बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परून मंगा डिस्कस करो इंट्रोडक्शन ऑफ वाइटामिन्स और अवे सारा सारा मंगा हिस्ट्री लगा आगे टच करेवा और वाइटामिन्स नुम सिंगर आ गयो ठीक दा और ब्याची कम दे आगे के मंगा वाइटामिन डेली डोज मंगा वेल्यू से रेफरेंस इंटेक मंग सारा कम कम राजी नन मंगा वायु classification of vitamins that one munga mak kiwi di just your repeat work on munga di take the vitamins mung sara single classify shivi di classification da di mung sara single shivi di yes vitamins si kam di aga wo tari white shivi di your fat soluble di bal water soluble vitamins sa tari white shivi vitamin divided into fat soluble बलून सारा वाटर सारा आई तला वीडियो के तासो बिया गोरन दा बोर्ड अगली कल से कम दिया का बापा के टाइम आ जी का फैट सॉल्युबल की मुंग सारा कम कम रात ता समाडे रख कोले फार्मूला खोलेवा ADENK ठीक दा दामुंग सारा पसे के रात प फैट सॉल्युबल विटामिन्स के रात वाटर सॉल्युबल ची कम दी आगा दो त डिवाइड शिवी यो कॉम्प्लेक्स बल नॉन कॉम्प्लेक्स त डिवाइड शिवी नाम से त डिवाइड शिवी यो कॉम्प्लेक्स त डिवाइड शिवी यो नॉन कॉम्प्लेक्स त डिवाइड शिवी ठीक था कॉम्प्लेक्स के मुंग सरा सरा जी बी कॉम्प्लेक्स सो बी कॉम्प्लेक्सेस ठीक था नॉन कॉम्प्लेक्स के मात्रा सरा जी विटामिन सी सब के राजी विटामिन सी दा चे कम दा मुसरा एमसीक्यू रे समूह सर एमसीक्यू रे दा मुसरा एमसीक्यू रे वाटर सॉल्युबल चे कम दे वाटर सॉल्युबल के कम यो चे कम दे तासो लबे ऑप्शन दर कई विटामिन B12 विटामिन B6 ठीक दा विटामिन सी नन ऑफ द अबव ये कम यो नॉन कॉम्प्लेक्स विटामिन दे नॉन कॉम्प्लेक्स वाटर सॉल्युबल ठीक दा लगा मुसरा कम यो दे विटामिन सी दे अच्छा बी कॉम्प्लेक्स से कम जगह भी फर्दरली दो तड़ी वर्ड शुरू जान ला यो से कम दी एनर्जी रिलीज कई से कई एनर्जी रिलीजिंग सही ना अव्वल मा सर से दी बल से कम दे मुसरा हेमोबायोटिक और उनका डिस्कस कर हेमोबायोटिक तास्तमा एरिथ्रोपायोसिस वेलो hemopoietic से तो हीमो द ब्लड ना राव होते जैसा ना ब्लड पोएटिक जोड़े दल आगा विटामिन्स कम चे मासारा प ब्लड पर जोड़े दो के हिस्सा आली ठीक दा ना अदी हेमोपोietic के मासारा सराजी हेमोपोietic के मासारा फोलिक एसिड राजी सराजी फोलिक एसिड तमा वैल्यू ठीक दा फोलिक एसिड तबल कम नु मली B9 नु मताली विटामिन B9 दामा सर एमसीक्यूज दे ठीक दा लगा रंगे विटामिन B12 देता सायनोकोबालामिन होता है विटामिन B12 कॉम्प्लेक्स से कम दे देता सायनोकोबालामिन होता है ठीक दा दादा दी नुम दे एनर्जी रिलीजिंग के मासरा सराजी B1 ठीक दा B2 B3 B6 B7 एंड B5 उस ददी अगर नमूना पकाई जे तासो मखकियात कड़ो B1 तमंगा थायमिन नुम अलू ठीक दा B2 तमंगा राइबोफ्लेविन नुम अलू B3 ता नियासिन नेम अलू दामा पर बोर्ड बांधी यो जान ला कड़े जाता पायरोडीन चे कम दी B6 बायोटिन B7 दा टूल जानता पर फिंगर टिप्स पाए तासो याद के ठीक दा उस गोरा B7 और बायोटिन B7 किम दा और बायोटिन किम भी दा ठीक दा पेंटोटेनिक एसिड ची कम दी था B5 हुई सो हुआ था B5 नेम होता अली दाम सारा क्लासिफिकेशन शो क्लासिफिकेशन शो मुंग सारा दसो दा यो चार्ट दा चिता सो पेपर के जोड़ के नो यो कुल इंप्रेशन हम जोड़ बल दा चिता सो तरीके से प्रेजेंट के पेपर के नो आगा बताओ लड़े कुल क्लासिफिकेशन ऑफ विटामिन्स बांधे अक्सर सवाल लाजी सही ना क्लासिफिकेशन ऑफ विटामिन्स बांधे अक्सर सवाल लाजी बल्कि उस तो जानता था चार्ट जोड़ के
چې دا ما سره چې کوم دی وایټامینز دي وایټامین دوه ته ډیوایډ شوي دي یو فیټ سالبل ته ډیوایډ شوي دي بل واټر سالبل ته ډیوایډ شوي واټر فیټ سالبل کې څه راځي فیټ سالبل کې A D E او K صحیح ده A D دا D B نه ده D ها A D E او K صحیح ده او بل چې کوم دی واټر سالبل کې هغه داسې کمپلیکس نان کمپلیکس کمپلیکس کې B کمپلیکسز ما سره راځي B1 B2 B3 B6 B7 B5 داسې ما سره راځي نان کمپلیکس کې صرف وایټامینز ٹھیک شو ها نان کمپلیکس دی کنه ګوره کمپلیکس مونږ څه ته وایو چې هغه ما سره کمپلیکس فارم دی دا هغې ټیک ده بل کمپلیکسز کې چې کم دي هغې کې ورسره هغه نور یو خدا ده چې دې ته مونږ وایي چې انرژي ریلیزینګ دی دا ما سره څه دی انرژي ریلیزینګ دی ما سره انرژي ریلیز کوي ټیک ده او دا کوم چې هایموبایوټیک دی د دې فنکشن بدل دی فنکشن بدل یې څه دی دا بلډ پروډکشن کې ما سره هیلپ کوي صحیح ده نور هیلپ هم کوي ډایجیشن کې ما سره هیلپ کوي B12 چې کوم دی ډایجیشن کې ما سره څه شي یس نان کمپلیکس کې صرف اور صرف وایټامین سی مونږ سره راځي وایټامین سی ته مونږ کم نیم بل نوم الو وای شابه وایټامین سی ته بل کم نیم الي دا MCQs دی سوی وته اسکاربیک ایسڈ ascorbic acid ازو اوس مونږه واټر سالبل وایټامینز تا واټر سالبل وایټامینز کې مونږه سي د B کمپلیکس وایټامینز اینڈ وایټامین سی آر تاسو نو څوک تاسو کې واټر سالبل کم دي واټر سالبل B کمپلیکسز اینڈ وایټامین سی دے آر واټر سالبل ایکٹ دا مونږ سره څومره چې کم واټر سالبل دي دے ایکٹ ایز ا کو فیکٹر دا څه په شان دي کار کوي د کو فیکٹر پشان کار کوي کو فیکٹر څه دي تاسو ته ویلو کو فیکٹر اٹ از هیلپینګ دا هیلپینګ مټیریل دی کو انزایم پشان کار کوي څه پشان کار کوي دا کو انزایم پشان کار کوي کو انزایم ما سره سو انزایم چپټر کې تاسو ویلي دي کو انزایم هغه انزایمو چې هغه ما سره نور انزایم سره سټیمولیشن ورکاو هیلپ یې کو هغه په سٹارټ کېدو کې هغه په ایکټ کولو کې ٹھیک ده اچھا دا نورو سره کمباین کیږي دا چې کوم دي کمباین وذ پروټین ټو اسسٹ ان د ریګولیشن اف کیمیکل ریاکشن دا وی ورا کمباین دا بل پروټین سره کمباین شي دا واټر سالبل نه دی ما سره کمباین کیږي کمباین وذ پروټینز چې هغه یو کیمیکل ریاکشن کیږي کنه نو هغه اسسٹ کوي دا غي ریګولیشن کې دی هیلپ ور کوي ما سره بل پروټین سره کمباین شي صحیح دا او دا غي په اسسٹ کولو کې ما سره څه کوي هیلپ ور کوي اچھا دے آر ایزیلی ڈیزالو ان واٹر بل دا واٹر سالبل نه بل څه مطلب دی واټر سالبل نه مطلب دا دی چې دا ما سره څه کیږي په واټر کې سالبل دي دا وایټامین چې کوم دي دا ما سره څه دي په واټر کې ما سره سالبل دي ٹھیک ده اچھا دے آر ڈائریکٹلی ابزورب انٹو the blood stream where they travel freely چې کله ما سره دا بلډ سټریم ته انټر شي نو دا ما سره څه کیږي ډیزالو کیږي ابزورب کیږي په بلډ سټریم کې صحیح ده چې کله دا ما سره فری ټریولینګ کوي اچھا they are not stored دا یو خبره ځان سره یاد ساتئ they are not stored in tissue to any great extent is excess is excreted دا ما سره سٹور کیږي نه په ټیشو کې او چې کله د دې ایکسټنټ زیات شي د دې مقدار ما سره زیات شي د دې ایکسس سیوا شي دا ما سره څه شي ایکسکریټ شي ما سره ایکسکریټ کیږي د باډي نه صحیح ده اچھا اوس مونږ ویلو واټر سالبل وایټامینز کې مونږ سره B1 دی ٹھیک ده نو هغه مونږ سره څه دی میجر ډایټري سورس ما سره څه دی پورک بار کنټریز کې پورک خوړل کېږي سور چې کم دی هغې کې ما سره وي لیګیومز دالونه چې څونه دي ما سره پینټس ما سره دي پینټس پیژنې ممپلی شو هول ګرین د غنم دانې چې څونه دي په دې کې ما سره څه دي B1 ما سره پریزنټ دی صحیح ده اوس د B1 میجر فنکشن ما سره څه دي کو انزایم په شان کار کوي یوز ان د ریمووینګ اف CO2 فرام د ارګینیک کمپاوند څومره ارګینیک کمپاوند دي د هغې نه ما سره څه کوي CO2 ما سره ریموو کوي B1 ما سره څه کوي remove CO2 from organic compound د دې نه ما سره دا
دی ریموو کوي. اوس د دې پاسبل ما سره چې کله ډیفیشنسي راشي یا ایکسټریم ایکسس راشي، ما تاسو ته ویلو وایټامینز چې کله ما سره یا د دې کمی راځي یا زیاتې راځي نو ما سره به څه راځي، یا به ډسارډر کاز کېږي یا به ډیزیز کاز کېږي. چې کله ما سره ډیفیشنسي راځي نو ما سره به څه کاز کېږي، یا به ډسارډر کاز کېږي یا به ډیزیز کاز کېږي. دا څرنګه کله دې ما سره ایکسټریم ایکسس راځي مطلب زیاتېږي، ما سره ویټامینوسس ما سره کاز کېږي. ویټامینوسس څه ته وایي؟ کله چې ما سره د وایټامین تعداد په باډي کې ما سره زیات شي سمپلی. ٹھیک ده. نو د هغې د وجې ما سره کم ډیزیز کاز کېږي؟ بیری ډیزیز کاز کېږي. بیری ډیزیز څه ډیزیز ده؟ نرو ډسارډر ما سره کاز کېږي، او دې سره چې کوم دی ما سره انیمیا کاز کېږي. انیمیا خون کی کمی ما سره اوکر کېږي. ٹھیک ده. راځو مونږه وایټامین B2 ده، رایبوفلیوین. B2 ته څه وایي؟ رایبوفلیوین وایي. دا ما سره پسې کې پریزنټ وي په ډیری پروډکټ کې. څومره ما سره ډیری پروډکټ دي، که ملک دی، که بټر دی، که چیز دی، ټیک ده، که یوګرټ دی، په دې کې ما سره پریزنټ وي. میټ غوښه کې ما سره پریزنټ وي. انریچ ګرین غنم دانې چې شوي، جوارو دانې چې شوي، په دې کې ما سره پریزنټ وي. ویجیټیبلز کې ما سره پریزنټ وي، سبزیانو کې ما سره پریزنټ وي. اچھا د دې کار ما سره څه دي؟ کمپوننٹ آف کوانزایم، د کوانزایم کار کوي. بل ما سره چې کوم سایکلز دي په باډي کې، کرپ سایکل دی ما سره، ٹھیک ده، دا څرنګه ګلایکولیسس دی ما سره، ٹھیک ده. نو په دې سایکلز کې ما سره ډیفرنٹ ټایپ آف شیزونه پروډوس کیږي. هغې ته مونږه FAD دی مونږ سره، NAD دی مونږ سره، ټیک ده، NADP دی، دا مونږ سره انرجي کرنسي ده. نو دا ما سره دیټ فارم کې ما سره ریلیز کیږي. B2 چې کوم دی دا د FAD په فارم کې یا FMN فارم کې ما سره روزي. ټیک ده. دا خبرې ستاسو په بک کې به نه وي، خو دا تاسو ځان سره نوٹ کې. ټیک ده. ویډیو به تاسو ته داسې میلو شي، بل کم پوینټ یې زه په بورډ باندې هم دلته لیکم داسې، او تاسو یې ځان سره هلته هم دغه کولی شي، لیکلی شي. ټیک ده. اچھا اوس د دې کمی ما سره راغله نو ما سره به څه چل کاز کېږي؟ سکن لیژنز سچ ایز کریکس ایٹ د کارنر آف د ماوث. دا کارنر آف د ماوث چې کوم دي که نه فشرز به ما سره راشي، دا به ما سره پاخه شي، یا به چې کوم دي اوچودېږي ما سره. څه چل به کېږي ما سره؟ دا کارنر آف د دغه نه ماوث، دا وښکي چې ورته مونږ وایو، دا به ما سره یا پاخه شي یا به اوچودېږي، یا به زمونږ شونډې کریکس پکې راشي. ٹھیک ده که نه. نو دا هم یو ساین دی چې کله ما سره یو کس چې د هغه شونډې چې کوم دی موسم د وجې نه دی، موسم ما سره صحیح دی، او هغه چې کوم دی موسم یخ دی، یو خو د هغې د وجې کېږي. ټیک ده. خو یو چې کوم دی وایټامینز کمې راغلی دی، د هغې د وجې چې کوم دی نو ما سره کم وایټامین سپیسیفیکلی B2 رایبوفلیوین کمې راغلی دی. ټیک ده. اچھا دا ډاکټر چې کله فزیکل ایگزامینیشن کوي نو دا تا ته چې دا سپلیمنټس ولیکي نو دا د ستارې شکل ته، شباهت ته وګوري، ستا رنګ ته، ستا یو پارټ ته، دې ته وګوري، نو هغه ځان سره نوټ کړي، د هغې مطابق تا ته بیا میډیسن پرسکرایب کوي. راځو نیکسٹ نیاسین B3. دا ما سره پسې کې پریزنټ وي، نټس کې ما سره پریزنټ وي، میټس کې ما سره پریزنټ وي، ګرینز کې ما سره پریزنټ وي. ٹھیک ده. کامن کمپوننٹ ایز اے کوانزایم پشان کار کوي ما سره، او دا چې کوم دی NAD فارم کې یا NADP فارم کې ما سره ریلیز کیږي. تاسو ته ما د کرپ سایکل او د گلایکولیسس خبرو کو چې په هغې کې دا ما سره دغه کیږي. اچھا د دې چې کله ما سره ډیفیشنسیز راشي یا د هغې ما سره ایکسټریمزم ما سره راشي، بیا ما سره څه چل کېږي؟ او چې کله دې کمی راشي ما سره نو بیا ما سره څه چل کېږي؟ سکن اینڈ گیسټروانټسټینل لیژنز اینڈ نروس ډسارډر. زما سکن چې کم دی او زما چې کم ګیسټروانټسټاینل کې چې کم لیئر دی، هغې کې ما سره څه پروډوس کېږي؟ هغې کې ما سره لیجنز پروډوس کېږي، مطلب ډسارډر به ما سره راځي، د سکن به ما سره رف کېږي. ټیک ده. بل به ما سره نروس ډسارډر به ما سره راځي. څه به راځي؟ نروس ډسارډر. نروس ډسارډر مونږ په دوو ځایونو کې ووایو مونږ چې ما سره په څه کې راځي؟ یو په ما په B1 کې وي، یو په ما په B3 کې وي. د تایمین د وجې نروس ډسارډر راځي، او بل د B3 د وجې، د نایسین د وجې ما سره څه راځي؟ نروس ډسارډر راځي. اوس چې کله ما سره B3 زیات شي، ایکسس راشي د B3 څه راشي؟ ایکسس راشي ما سره، انکریز، ډېر زیات سړی وخوري، بیا به ما سره څه چل کېږي؟ فلشنګ آف فیس اینڈ هینډز، سره لمبه به راځي په مخ باندې او په لاسونو باندې. ګاټ اټ. فلش څه ته وایي؟ FLUSH. فلشنګ به کېږي ما سره، سکن به ما سره سره شي ټوله. او بل به ما سره څه چل کېږي؟ لیور ډیمیج به کاز کېږي.
सबकास की लिवर डैमेज की गयो मासरा ठीक था ओके राजू विटामिन B6 था विटामिन B6 था पायरोडॉक्सिन नेम हम बोल ठीक था और दा चिकम ने मासरा पसे के प्रेजेंट हुई मीट की मासरा प्रेजेंट हुई वाखा की बल मासरा पर वेजिटेबल के प्रेजेंट हुई पर होल ग्रेन्स के मासरा प्रेजेंट हुई कॉमनली मासरा कोएंजाइम यूज की मासरा मेजर फंक्शन दी मासरा से एज अ कोएंजाइम यूज्ड इन अमाइनो एसिड मेटाबॉलिज्म कल से अमाइनो एसिड मेटाबॉलिज्म की अमाइनो एसिड दसदी अमाइनो एसिड चरायोजिश यकीन से जुड़ेगी प्रोटीन मतलब द प्रोटीन मेटाबॉलिज्म की द अमाइनो एसिड मेटाबॉलिज्म की आगे मासरा कोएंजाइम कार गई ठीक ना अच्छा चिकल मासरा द दी डिफिशियंसी राशि ब्या मासरा से चेक की इरिटेबिलिटी ब मासरा राजी बेचैन भाई दी मासरा इरिटेबल भाई कन्वर्जन ब मासरा कास की द पर्सन विल नॉट एबल टू डिसाइड एनीथिंग सही था कंफ्यूज शान इट इज द फॉर्म ऑफ कंफ्यूजन कन्वर्जन ब मासरा कास की सही था कम मेंटल एक्टिविटी द दे बाग से इनिशी परफॉर्म कोल मस्कुलर ट्विचिंग दा मसल नहीं दा बे पखपले दासी की तो कुर्बानियों के अगवा दासी तरपा के हुई का ना न आगे की जिकम ने देता मसल ट्विचिंग हुई एनीमिया बा मासरा कास की दा दे द B6 द वजह मासरा कास की चिकला मासरा द दी ज्यादा राशि एक्सेस मासरा राशि सास पबुक की डिफिशियंसी भाई हो एक्सेस पर मासरा नहीं हुई ठीक था सही था करा बताओ दा खबर जान सारा नोट के अच्छा दी के लिए अनस्टेबल गेट मतलब गैस्ट्रोइंटेस्टाइन मतलब गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल एक्टिविटी ब मासरा द सही नहीं भी ठीक था दा करेंगे नमनेस ऑफ फीट पे बेच कम दे सूंग पाँव का सूंग जाना ठीक था करना पे बे उदू देखीगी ठीक था फीट्स और पुअर कोऑर्डिनेशन बदी सही नहीं शिकोए कोऑर्डिनेशन सो मतलब द ब्रेन और द नो द बॉडी पार्ट चिकम कोऑर्डिनेशन दे आगा मासरा सही नहीं की हाँ यस आगा मासरा सही नहीं की राजू का नेक्स्ट था पेंटोथेनिक एसिड B5 था मुंगा राजू सही था पेंटोथेनिक एसिड मोस्ट ज़्यादातर खुराक के मोस्ट फूड के मासरा प्रेजेंट की वह किम भी डायरी प्रोडक्ट्स किम भी होल ग्रेन्स के और नोरो किम भी मासरा कंपोनेंट कोएंजाइम ए पशांति मासरा कार कई मासरा चिकल यदि मासरा डिफिशियंसी राशि नो मासरा से चल की फेटिक्स तड़े वाले बदता राजी नमनेस उदूद भाई दख पीला सुनबा मासरा उदूद की बल मासरा यो कार की टिंगलिंग ऑफ हैंड्स एंड फीट दासे वो फीलिंग की लका सो ग्लासुन को वाला सो स्तनी हुई ठीक था दासी फीलिंग बदता की राजू मुंगा फोलिक एसिड तमंगा राजू फोलिक एसिड ते ओबुल नुम अली फोलेसिन नेम वतो हम अली ठीक था कल तसला प्रोडक्ट के अले कना बिया फ्लोसिन नेम बांधे टैबलेट्स हम मंग सरा मिलावी ग्रीन वेज नोर सीजन मा कई की दास तमा पर नुई ग्रीन वेजिटेबल्स के मासरा प्रेजेंट हुई ऑरेंजेस के मासरा प्रेजेंट हुई नट्स के मासरा प्रेजेंट हुई लिग्यूम्स के मासरा प्रेजेंट दालून वगैरह के होल ग्रेन्स के प्रेजेंट हुई also made by colonial bacteria अच्छा दा फोलिक एसिड दा वाहिद ऐसी चीज़ जमा कोलोनल कम बैक्टीरिया था कम जमा कोलोन रीजन के पास लार्ज इंटेस्टाइन के मासरा कम प्रेजेंट था पर GIT के मुंगा कलम डाइजेस्टिव सिस्टम का फर्स्ट ईयर के नो आगे के तास तमा वीलू याद इसी बाचा ओके नो आगे के चिकम देगा कोलोनल बैक्टीरिया आगा मासरा प्रोड्यूस कई सही ना coenzyme the function मासरा से कही है coenzyme in the nucleic acid and amino acid metabolism करे ची nucleic acid और the amino acid metabolism की आगे के मासरा दा is a coenzyme कार कही टोल जेनु की यो खबर रवाना दा बताओ जान सरा परी जहन की और परी बुक्स की उली के चिसो चिदा मासरा वाटर soluble सुन ये coenzyme कार कही is a coenzyme कार कही ठीक था अच्छा जदी चिकल डिफिशियंसी राशि मासरा एनीमिया कास की या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स मासरा कास की ठीक है ऑबिया चिकम दी मासरा से कास की चिकल यदि ज्यादा विटामिन फोलिक एसिड मासरा ज्यादा में मास्क डिफिशियंसी ऑफ B12 फोलिक एसिड ज्यादा की का ना दाव मासरा से कम है दाव पदी बानी मास्क रावली पदी विटामिन B12 बानी बसरी पदी बानी बा मास्क रावली मतलब रादारा चेदी डिफिशियंसी बा मासरा कास कई सीधा ज्यादा की एक्सट्रीम हाथ की नदा मासरा B12 कम है
ठीक था। अच्छा राजू विटामिन B12 था दा मासर पसी के प्रेजेंट हुई प मीट्स के प्रेजेंट हुई प एग्स के प्रेजेंट हुई प डेयरी प्रोडक्ट्स के मासर प्रेजेंट हुई जड़ा खबर कोएंजाइम और न्यूक्लिक एसिड मेटाबॉलिज्म की नीड इन द मैच्योरेशन। अच्छा दा योबल कारम कोई दा B12 दा परुन मंगवे दा मासर मैच्योरेशन ऑफ सगई मैच्योरेशन ऑफ RBCs द RBCs द रेड ब्लड सेल मैच्योरेशन कई माथा कम जासे विटामिन दे दाता उस टाइम सीक्यूज रात लीशी चागा मासरा से कई मासरा मैच्योरेशन कई ठीक था। अच्छा दजी चिकल मासरा डिफिशिएंट विटामिन के दम सरा राजुमंगा पॉसिबल सिम्पटम्स ऑफ डिफिशिएंसी मासरा से एनीमिया कास कई नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर कास कई दा ड्रीम नंबर शो वाटर सॉल्युबल की नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर कास कई मासरा ठीक था। राजू बायोटिन था बायोटिन मासरा विटामिन B7 ठीक था। और मासरा पसे के प्रेजेंट हुई लिग्यूम्स और अदर वेजिटेबल और मीट्स के हम मासरा प्रेजेंट हुई कोएंजाइम इन द सिंथेसिस ऑफ फैट्स चकल फैट जुड़ी की पागे के मासरा हेल्प कई ग्लाइकोजन के मासरा हेल्प कई दागे पर जोड़े दो के और अमाइनो एसिड पर जोड़े दो के मासरा हेल्प कई ठीक था। चिकल मासरा द डी डिफिशिएंसी राशि द बायोटिन नो द स्किन ब स्केली स्किन बशी सबशी स्केल फॉर्मेशन ब मासर होशी इन्फ्लेमेशन ब मासर की प स्किन की ठीक था। और न्यूरोमस्कुलर डिजीज़ ब मासर कास की न्यूरोमस्कुलर डिजीज़ की यो डिजीज़ दा आगे था GBS हुई गोलेनबेरी सिंड्रोम ठीक था दागे दा अगम न्यूरोमस्कुलर डिजीज़ दा राजू विटामिन C which is also known as ascorbic acid न्यूरोमस्कुलर आगे GBS डिजीज दा गोलेनबेरी सिंड्रोम के मासर पैरालाइसिस स्टार्ट शी पालिज दलांदे लोअर एक्सट्रीमिटी ना और बरा रवानी च सुमरा मसल दी अगर कार मासरा प्रीक दी नो सिंगा चिलकी की मासरा च कम लंग्स के मासरा कम फंक्शन परफॉर्म की कम मसल मासरा तासरा हेल्प कई चते रेस्पिरेशन की नो अगर हम कार प्री दी नो ब्या च कम दस्ता अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम दे सही फंक्शन नहीं परफॉर्म कोई न तो बाहर ना ब्याम अगर तो वेंटिलेटर को लगो अगर पाके मान ब्याम सरा सा टिक्की बिल्कुल टिक्की के मुंग सर ICU के पेशेंट्स रहते लगा बा टिक्की इधर द GPS नंबर टिक्की इधर हो अगर डाइट गुआड़ी मुसलसल चिकम दे मॉनिटरिंग गुआड़ी जी आओ एक्सरसाइज में इधर द न्यूरोमस्कुलर डिजीज टू पैरालाइसिस उस तप हेमिप्लीजिया होता मंगा क्वाड्रप्लीजिया होता मंगा वही द बदन सलोर वाण ऐसे द बदन नीम ऐसा सिमिप्लीजिया नो ब्या चिकम दे आगे के प्लीजिया असर के द पैरालाइसिस ना होते दे नो आगे पाके बांधे डिपेंड कई कम अनुसार हेमिप्लीजिया गई था राजुमंगा लास्ट वन दैट इज विटामिन C ascorbic एसिड फ्रूट्स के मासर प्रेजेंट थी वेजिटेबल स्पेशली सिट्रस फ्रूट्स के मासर प्रेजेंट हुई नेम्बुआन शू माल्टेश हुए ब्रोकली बार कंट्रीज के खल फ्री एज अ साग पशांदी की दाची हुई ठीक था। कैबेज के मासर प्रेजेंट हुई टोमेटोज के और ग्रीन पेपर्स के मासर प्रेजेंट हुई ठीक था। दामा सर पसी के हेल्प कई यूज इन द कोलेजन सिंथेसिस कम कोलेजन फाइबर्स दी दागे जोड़े दो के मासर हेल्प कई ठीक था। बोन कार्टिलेज जोड़े दो के मासर हेल्प कई गम्स चिकम दी बल दा एज एंटीऑक्सीडेंट हम कार कई एंटीऑक्सीडेंट मासर से डिटॉक्सिफिकेशन हम कई मासरा एंटीऑक्सीडेंट से कम ऑक्सीडेंट सी प्रोड्यूस की बॉडी की अगर खत्म ऑक्सीडेंट दमाला बॉडी दपारा ढेर खतरनाक चीज़ है कम एजिंग की मासारा कम टेंशन क्रिएट की मासारा ठीक था न दादा ऑक्सीडेंट दवाजी प्रोड्यूस की नमा पर बॉडी के खपल एंटी ऑक्सीडेंट प्रेजेंट थी और विटामिन C हम एंटी ऑक्सीडेंट थे आका मासारा दा खत्म दा करेंगे डिटॉक्सिफिकेशन मासारा कई पर बॉडी की कम टॉक्सिक सब्सटेंसेस दी अगर रिमूव कई इम्प्रूव आयरन एब्जॉर्प्शन बल मासारा से कई आयरन एब्जॉर्प्शन मासारा इम्प्रूव कई। अच्छा विटामिन C पर मुंगा वेलू चिकला मासर दी डिफिशिएंसी राशि स्कर्वी डिजीज बा मासर कास की पति के डिजेनरेशन ऑफ स्किन दे टीथ ते ब्लड वेसल्स दी वीकनेस पापा के मासर कास की डिले वुंड हीलिंग बा मासर डिले की पायो कास के मासर द से कमी दे द विटामिन C कमी दे इम्पेयर्ड इम्यूनिटी बा मासर राजी और गैस्ट्रो इंटेस्टिनल अच्छा चिकला मासर दी एक्सेस राशि दा मासर ज्यादा बा मासर से चल की इम्पेयर्ड मतलब दैट सही फंक्शन ना परफॉर्म कर ठीक था। गैस्ट्रोइंटेस्टिनल अपसेट पर मासर राजी तो सो ढेर ज़्यादा विटामिन C उखरी नमासर बदागा गैस्ट्रोइंटेस्टिनल अपसेट पर राजी सही मैदा वैसे ही फंक्शन नहीं परफॉर्म कोई जैसे पूरे काफ़ी थी
Yes, ma tu which come 3 ushi ya ke ma sara present. Okay, thank you.